अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपना वीकली क्लीनिंग रूटीन शेयर करने जा रही हूँ। तो इसके लिए मैंने कुछ इस तरह से ये लिस्ट बनाई है। तो इसके अकॉर्डिंग मैं फिर ये वीकली अपने सारे काम जो है वो करती हूँ। मैं डेली रूटीन की क्लीनिंग के साथ साथ ये एक जो मैंने वीकली जो रखे हुए हैं, तो हर दिन एक एक काम मैं करती हूँ, तो इससे ये होता है कि बर्डन नहीं होता और घर भी साफ़ सुथरा रहता है। ये जो मेरा वीकली रूटीन है, तो ये मेरे ख्याल में उन लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट है जिनके साथ कोई हेल्पर ना हो, कोई हाउस हेल्पर ना हो, तो उनके लिए बहुत ही बेहतरीन है। ये एक ऐसा रूटीन है जिसकी वजह से आपका घर हर वक्त साफ सुथरा रहेगा और जब घर हर वक्त साफ सुथरा हो तो आपको किसी की ज़रूरत भी नहीं होगी कि कोई आके आपके आपकी हेल्प करे, आपका घर साफ कर ले। और जी मंडे के दिन में बेड सारे जितनी भी बेडशीट्स है अपना बच्चों का सब मैं चेंज कर लेती हूँ। और जी साथ में जितनी भी टॉवल्स हैं वो भी मैं चेंज कर लेती हूँ। बस वीक में एक दिन इसके लिए मैंने रखा है तो बस ये चीज़ें मुझे याद भी रहती हैं। और जैसे ही मैं ये बेडशीट्स चेंज कर लेती हूँ तो साथ ही साथ में वॉशिंग मशीन में डाल के तो ये साफ़ भी हो जाते हैं। तो डेली का डेली लॉन्ड्री तो मैं डेली ही करती हूँ और इसके साथ-साथ मैं बाकी जो डेली काम होते हैं वो भी मैं करती हूँ और साथ में कोई एक इस तरह से वीकली का टास्क भी रख लेती हूँ। जिस तरह मंडे को अभी मैंने बेडशीट चेंज किए, टॉवल्स वगैरह चेंज कर लिए। तो बस ये टॉवल्स भी मैं सारे जो हैं जैसे ही वो बेडशीट्स वगैरह वॉश हो जाए तो टॉवल्स को भी मैं वॉश कर लेती हूँ और फुल धूप में मैं इसको टॉवल्स को ज़रूर सुखाती हूँ ताकि जितने भी जर्म्स वगैरह है तो वो ख़त्म हो जाएं। और जी ट्यूसडे को मैं वॉशरूम साफ़ कर लेती हूँ। वॉशरूम्स की डीप क्लीनिंग करती हूँ। वैसे तो रोज़ाना डेली जो है थोड़ा बहुत हम क्लीनिंग कर लेते हैं, लेकिन डीप क्लीनिंग जो है ना मैं वीक में एक ही दफ़ा करती हूँ। और वॉशरूम को अगर हम वीक में एक दफ़ा भी अच्छी तरह से डीप क्लीन करते हैं ना, तो फिर पूरा हफ़्ता जो है ना वॉशरूम साफ़ सुथरा होता है। सिर्फ़ वॉश बेसिन और मिरर वग़ैरह थोड़ा बहुत गंदा हो जाते हैं, तो उसको हम साफ़ कर लेते हैं, वो तो डेली करते हैं। तो मैं वीक में एक ही दफ़ा वॉशरूम को डीप क्लीन करती हूँ। और इसके साथ ही मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि जो भी मेरे चैनल पे न्यू हैं और मेरी वीडियो को अभी तक आप लोग देख रहे हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि आपके एक सब्सक्रिप्शन से हम नए यूट्यूबर्स को बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है। और जी वेडनेसडे को मैं घर में जितनी भी जगह होगी, जो भी कॉर्नर्स होंगे ना, मैं सबकी डस्टिंग कर लेती हूँ अच्छी तरह से। एक-एक चीज़ की, एक-एक फ्रेम की ये जो टीवी स्क्रीन है तो तकरीबन डेली साफ़ होता है। तो इससे ये होता है कि जब हम वीक में एक दफ़ा पूरे घर की डस्टिंग कर लेते हैं, तो फिर पूरा हफ़्ता जो है हमारा आराम से गुज़र जाता है। और थोड़ी बहुत डस्टिंग तो हम डेली बेसिस पे करते हैं, लेकिन जिस तरह अभी ये टीवी के बैक साइड पे हैं, तो इसको जो है ना हम रोज़ नहीं कर सकते, इतना टाइम भी नहीं मिलता और रोज़ इसकी ज़रूरत भी नहीं होती, तो मैं वीकली कर लेती हूँ। तो मैं रोज़ाना वो डेली के काम भी करती हूँ और साथ में कोई एक आध काम इस तरह ये मैंने जो लिस्ट बनाई है, इसके मुताबिक मैं कर लेती हूँ, तो ये बहुत ही आसानी होती है और ये मसला नहीं होता कि घर गंदा है, डस्टिंग नहीं हुई। तो यहाँ पे मैं ये सारे जितने भी फ्रेम्स हैं, इनकी भी डस्टिंग कर लेती हूँ। और ये पेंटिंग आप लोगों को कैसी लग रही है? मुझे तो बहुत अच्छी लगती है ये। ये मैंने खुद बनाई है कैनवस पे और एक्रेलिक पेंट्स के साथ बनाई है। तो आप लोग मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि कैसी है। और जी थर्सडे को मैं मॉपिंग करती हूँ घर में। सारे घर में फ्लोर पे जो है ना इसी बकेट मॉप से जो है मैं पोंछा लगा लेती हूँ। पहले मैं इस बकेट में सादा पानी डाल के उससे पोंछा लगा लेती हूँ। तो उससे जो है ये होता है कि जितना भी डस्ट होता है ना फ्लोर पे वो सारा साफ़ हो जाता है। और फिर मैं इस बकेट के पानी को चेंज कर देती हूँ और इसमें मज़ीद साफ़ पानी डाल के उसमें फैब्रिक सॉफ्टनर 1 कप डाल लेती हूँ। फैब्रिक सॉफ्टनर से ये होता है कि आप घर में जहाँ-जहाँ पे भी
یہ موپنگ کرو گے تو وہاں سے بہت ہی پیاری خوشبو آئے گی، اور اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو خود بھی بہت اچھی فیلنگز آئے گی، کیونکہ گھر سے جب اچھی سی خوشبو آ رہی ہو اور گھر کی اچھی سی صفائی ہوئی ہو تو انسان کو صاف ستھرے گھر میں ایک ذہنی سکون ملتا ہے۔ اور جی یہ بکٹ موپ بہت ہی یوزفل چیز ہے، تو میں تو جب سے یہ یوز کر رہی ہوں نا تو بہت ہی آسانی سے موپنگ ہو جاتی ہے۔ تو جب سے میں نے اس روٹین کو فالو کرنا شروع کیا ہے تو مجھے کسی ہاؤس ہیلپر کی ضرورت بھی نہیں ہے، اور میں سارا کام گھر کے جتنی بھی کام ہے خود ہی کرتی ہوں۔ اور جی دوسری یہ کہ گھر کے انٹرنس پہ میں نے ایک شوز ریک رکھا ہوا ہے، تو اسی میں جو باہر کے شوز ہوتے ہیں فوراً سے ادھر رکھ لیتی ہوں، اور گھر کے اندر ہم دوسرے شوز صاف شوز جو ہے نا وہ پہن لیتے ہیں۔ تو اس طرح جب آپ ہفتے میں ایک دفعہ بھی یہ موپنگ کرو گے نا تو پورا گھر صاف ستھرا رہتا ہے، کیونکہ جب آپ باہر کے شوز گھر کے اندر نہیں پہنو گے نا تو پھر روز روز موپنگ کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اور جی یہاں پہ میں نے اس چھوٹے سے ٹاول پہ تھوڑا سا فیبرک سافٹنر پانی میں ملا کے تو اس کو میں نے گیلا کیا ہے، اور اسی سے میں اس رگ کو بھی جو ہے نا اس پہ تھوڑا سا میں اس طرح ملوں گی، تو اس سے یہ ہوگا کہ جو رگز میں ہمارے رگز میں اکثر جو اسمیل وغیرہ ہوتی ہے تو وہ بھی ختم ہو جاتا ہے اور بہت ہی پیاری خوشبو آتی ہے۔ اور جی فرائیڈے کو میں کار پورچ اور جو باہر کی سیڑھیاں ہیں وہ واش کر لیتی ہوں۔ اور جب آپ ریگولر بیسس پہ اسی طرح ایک ایک کام کرتے ہو نا تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک تو ہمارا گھر صاف ستھرا ہوتا ہے، یہ نہیں ہمیں ٹینشن نہیں ہوتی کہ بھئی گھر گندا ہے اور اتنے سارے کام بھی ہیں، کیونکہ جب ہم ریگولر بیسس پہ کام نہیں کرتے تو ہمارے کام جمع ہوتے رہتے ہیں، تو پھر ہم پریشان ہوتے ہیں، اور پھر تو لازم بات ہے کہ ہم ہیلپر کے بغیر نہیں کر سکتے کام۔ اور جی سیٹرڈے کو میں کپڑے پریس کر لیتی ہوں جتنے بھی ہو سکے، لیکن بچوں کی اسکول کی یونیفارم مسٹ کرتی ہوں، کیونکہ پھر سنڈے کو اتنا ٹائم نہیں ملتا، اور پھر ٹینشن بھی ہوتی ہے کہ بچوں کے یونیفارم وغیرہ نہیں ہوئے، تو اس دن میں یہ ایک کام کرتی ہوں، اور باقی جو ڈیلی کے کام ہیں وہ کرتی ہوں ساتھ میں۔ سو لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، تو سنڈے کو میں بچوں کے ساتھ بزی رہتی ہوں، اور ساتھ میں کوئی گروسری وغیرہ کسی چیز کی ضرورت ہو تو وہ کر لیتی ہوں، اور بچوں کی آؤٹنگ وغیرہ بچوں کو کراتی ہوں، کیونکہ میرے ہسبینڈ گھر پہ نہیں ہوتے، وہ باہر ہوتے ہیں، تو اس لیے مجھے گھر کو سنبھالنا، بچوں کو سنبھالنا سب کچھ میں خود ہی کرتی ہوں، گروسری بچوں کو آؤٹنگ کروانا ہو، تو یہ خیر کافی مشکل کام بھی ہے یہ سب کچھ کرنا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ بندہ کر لیتا ہے، مینیج کر لیتا ہے۔ تو آپ لوگ بھی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے کہ آپ لوگوں میں سے بھی کون کون میری طرح اکیلے لائف جی رہا ہے۔ تو آئی ہوپ میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی اور آپ لوگوں کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیجئے، اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے۔ تو ملتے ہیں کسی اور اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔